तो आपको रोमानवियत का जो लुब्बे लुबाब कदम बढ़ाने वाला उस जलती झाड़ी को देख लें, हज़रत मूसा का खुदा के साथ हम कलाम होना देख लें और उस सारे मंजर को देखें, वो सारे का सारा वीरान और बियाबान वाला था। यानी बियाबान में खुदा मौजूद तलबा तलिबात, दोस्तों साथियों, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आपके लिए हमेशा मैं दुआ करूँ खुदा कद्दूस आपको आपकी इल्मी सरगर्मी में हमेशा कामयाबी और कामरानी अता फरमाए। तनकीदी मैदान के अंदर बेशुमार मौज़ूआत आपके सवालात की रोशनी में पहुँच रहे हैं। तो आज आपके सवालों की रोशनी में मौजूद रोमानवी तनकीद और इसके जो तहरीक के तासुरात हैं, हम इसके बारे में थोड़ा सा गुफ्तगू करेंगे और इसके बारे में देखेंगे कि ये रोमानवी तहरीक क्या थी, इस लफ्ज़ के मतलब और मानी क्या है, और इसके जदीद जो दौर है 21वीं सदी का, इस पे क्या तासुरात बड़े हैं, मुस्तकबिल करीब में इसके क्या तासुरात हो सकते हैं। हम आज इन सारे सवालात के जवाबात मुख्तसर अंदाज में जानने की कोशिश वो भी करेंगे, क्योंकि तहकीक का दायरा कार एक ख़ास लिमिट तक नहीं है। जैसे जैसे वक्त की करवट बदलती है, इंसान की सोच मुताला पर मबनी होती है, तहकीक के दायरा कार से मुनव्वर होता है, उसी के साथ साथ कुदरत का ये तकाजा भी अपनी मदद आपके तहत उस पर बुरानजिमान हो जाता है कि वो आगे बढ़ने का सिलसिला शुरू हो जाता है। रोमानवी तनकीद या उसको रोमानवी तहरीक के तासुरात के तौर पर देखें तो ये यूरोप की एक अदबी बहुत बड़ी तहरीक है, जिसने पूरे यूरोप को बल्कि कह लें कि पूरी दुनिया को अपनी लपेट में रख लिया। 18वीं सदी के आखिर तक देखें या उसके आखिरी चौथाई हिस्से में इसने परवान चढ़कर एक उम्दा तहरीक के तौर पर अपने आप को मनवाया भी है। दुनिया का हर मुआशरा, हर फर्द और हर फर्द की कहानी किसी न किसी रंग के अंदर इस तहरीक के लुब्बे लुबाब के पस मंज़र के साथ जुड़ी हुई है। इसने वुसअत को परवान चढ़ाने में एक अहम किरदार अदा किया है, जो रोमानवी तहरीक या रोमानवी तहरीक के तासुरात के तौर पर आज हर मुल्क और हर मुआशरे की कहानी में किसी न किसी रंग के अंदर वो मौजूद भी है। पहले हम इस लफ्ज़ के मानी देख लेते हैं ताकि आसानी के साथ इसके सियाक़ो सबाक़ को समझ सकें, फिर अगली बात करते हैं। इसके लफ्ज़ी मतलब पर बात के जो डिक्शनरी मुझे और आपको देती है वो दूरी या उदासी के मानों में है। रब्बानी भी इसको कह ले, बेचैनी का नाम भी इसको दिया जाता है, जोश और पुरजोर तख़य्युल का भी मानी इसको दे सकते हैं। तो मतलब क्या हुआ कि ख्याल, खैरत अंगेज़ी, वो जो आगे बढ़ने का, तहकीक से तहकीक आगे बढ़ने का, कड़ी से कड़ी मिलने का, उसको नाम हम दे सकते हैं। यानी नामालूम और नामुमकिन चीज़ों के हसूल की तरफ कदम बढ़ाना, वो रोमानवियत या रोमानवी तहरीक के तासुरात में एक अहम किरदार के तौर पर वो मिलते हैं। अब इस तहरीक का नुक्ता नज़र देखें जिसके इवज़ ये मौक़िफ़ मेरे और आपके सामने आया था, वो क्या है। इस तहरीक का जो लुब्बे लुबाब कह लें, इस तहरीक का जो मकसद कह लें, वो क्यों जन्म ली थी। इसका सबसे पहला और अहम मकसद ये था कि पुराने और तंग ज़हनी रवैये से निकलकर कुशादा नुक्ता नज़र की तरफ कदम बढ़ाना, ताकि तहकीक मुताला का जो वुसअत है वो सामने आ सके और कुदरत ने जो इंसान को अक्ल और दानाई, हिकमत, फ़हम और फरासत अता की है उसको अपनी ज़िंदगी के अंदर बरूए कार ला सके। यानी तंग नज़रिए से वसी नज़रिए की तरफ कदम बढ़ाना इस रोमानवी तहरीक का सबसे अहम और मरकज़ तासुर के तौर पर वो मिलता है। दूसरी चीज़, थोड़े से ज़्यादा की तरफ कदम बढ़ाना है। अब अगर देखें अमूमन किताबों के जिसके उजाड़, वीरान या बियाबान के मानों में भी हमें मतलब लिए जाते हैं। अब ये चीज़ देख लें आपके, जब इंसान उजाड़, वीरान या बियाबान, तब उसका मुशाहदा, तब उसका मुताला गहराई की तरफ जाता है। तो उसका मतलब यही होता है कि जब वो गहराई में जाता है, तहकीक अपना रास्ता हमवार करती है, तनकीद उसके साथ साथ चलती है और बताती है कि क्या यहाँ पे गलत है और क्या यहाँ पे दुरुस्त है। यानी मुराद फिर क्या हुआ कि नाकदाना नज़र की जगह तख्लीक ने वो ले ली थी। इंसान जब इमेजिनेशन करता है, इंसान जब गौर व फिक्र करता है, रिसर्च का मादा वो अपने साथ अटैच करता है, तो उसके लिए वो चीज़ क्या है, आगे तहकीक और कामयाबी का सबब ठहरती है। यही रोमानवी तहरीक के तासुरात में एक बहुत बड़ा तासुर मौजूद भी है। अब इसकी मैं मिसाल ले लूँगा। अक्सर औकात हम
کلام خدا کا مطالعہ کرتے ہیں۔ کلام خدا میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ایک شخصیت نبی رسول ہونے کے ناطے ہمارے پاس ایک عمدہ ہے جہاں سے شریعت کا باقاعدہ آغاز ہوا، جہاں پہ خدا تعالیٰ ان پر ظاہر ہوتے ہیں، کلام خدا ان سے مخاطب ہے۔ وہ جلتی جاڑی والا منظر دیکھ لے، وہ بھی ایک ویران جگہ تھی۔ تو آپ کو رومانویت کا جو لب لباب قدم بڑھانے والا اس جلتی جاڑی کو دیکھ لیں، حضرت موسیٰ کا خدا کے ساتھ ہم کلام ہونا دیکھ لیں، اور اس سارے منظر کو دیکھیں، وہ سارے کا سارا ویران اور بیابان والا تھا۔ یعنی بیابان میں خدا تعالیٰ حضرت موسیٰ علیہ السلام پر ظاہر ہوئے۔ اسی طرح حضرت مسیح کی بات کریں، یسوع المسیح کی بات کریں کہ جب انہوں نے باقاعدہ طور بپتسمہ لیا تو انہوں نے 40 دن کا ایک روزہ رکھا تھا، اور روزہ رکھنے کے فوراً بعد کہاں پہ گئے؟ بیابان میں گئے۔ اب اس بیابان کو سمجھنا ہونا اس رومانوی تنقید کے یا رومانوی تحریک کے پس منظر پر، تو آپ کو یہ دونوں مثالیں سمجھا دیں گی کہ کیسے قدم آگے بڑھایا جا سکتا ہے، کیسے اس نکتہ چینی کی جگہ دل گدازی یا ظرافت کا ہم عنصر اپنی زندگی کے اندر لے کر کامیابی کو اپنے مقدر کا حصہ بنا سکتے ہیں۔ یعنی وسعت کو زندگی کا پہلو بنانا اس تحریک کا بنیادی مقصد ہے۔ فطرت کے قریب ہونے کا جو فلسفہ ہے، اس رومانویت کے تاثرات میں ایک بہت بڑا تاثر ہمیں ملتا ہے۔ تو لہٰذا شعور کی تہوں کو انہوں نے ایک ایک کر کے پھرولنا، ان کو ایک ایک کر کے منظر عام پر کرنا اور گہرائی کی پامائش کی طرف قدم بڑھانا، یہ رومانوی تحریک کا عمدہ شاہکار ہمیں ملتا ہے۔ تو ولیم ورڈزورتھ کا نام آپ نے سنا گا، کالریج کا نام سنا گا، ولیم بلیک کا نام، جتنے بھی یہ بڑی بڑی ادبی شخصیات ہیں، آپ ان کے ہاں دیکھیں تو شعور کی عمدہ مثال اور فطرت کے قریب ہونے کا نام ہمیں رومانوی تحریک کے طور پر یہ ملتی ہے۔ تو لہذا رومانوی تحریک شعور اور شعور میں فرق کرنے کا نام ہے، یعنی شعور سے لاشعور کی طرف، شعور سے لاشعور کی طرف قدم بڑھانا رومانوی تحریک کا مقصد اور سبجیکٹ کے طور پر ہمیں وہ ملتی ہے۔ شاعری کے اندر عموماً آپ دیکھ لیں عورت کی سراپا نگاری تھی۔ جب ماضی میں ہم دیکھتے ہیں تو صرف اور صرف عورت کی سراپا، یعنی عورت کے سر کے بالوں سے لے کر اس کے پاؤں کے ناخن تک، اس کی ایڑیوں تک صرف اور صرف اس کی تعریف کی جاتی ہے۔ لیکن جیسے ہی اس تحریک نے سر اٹھایا ہے، جیسے اس تحریک نے اپنا مقصد منظر عام پہ کیا ہے، تو شاعری عورت کی سراپا نگاری سے نکل کر فطرت کے قریب ہونے کے طور پر بھی ہمارے سامنے آ گئی۔ یعنی دنیا کا ہر موضوع شاعری میں بیان ہو رہا ہے، وہ فطرت کی بات کر لیں، وہ نبی رسول کی تعریف کے طور پہ بات کر لیں، خدا تعالیٰ کی اس عالمگیر کائنات کا مطالعہ کر لیں، وہ آپ کو شاعری میں ملے گی۔ اس معاشرت کی بات کر لیں، آپ کو وہ ملے گا۔ سماج کے مسائل، ان میں رہنے والے، یعنی داخلیت اور خارجیت دونوں انداز میں اب ہمیں یہ چیز غزل کے میدان میں یا نظم کے میدان میں دونوں انداز ملتی ہے۔ تو اس چیز کو ہم رومانوی تحریک کے تاثرات کہہ سکتے ہیں۔ اب اس رومانوی لفظ کے مطلب لے لیتے تاکہ آسانی کے ساتھ مزید سمجھ آ سکے کہ یہ رومانویت اس ہندوستان اور یورپ کے مابین کیا فرق ہے۔ اس وقت 3 کلچر کے اعتبار سے میں بات کروں گا جو رومانویت لفظ یا رومانس کے اعتبار سے اس مقصد اور مفہوم کو سمجھنے میں۔ پہلی بات یورپ کی بات کروں گا، دوسری انقلاب فرانس کی بات کروں گا، اور تیسری ہندوستان کے کلچر۔ یہ تینوں کلچر کو دیکھیں تو تینوں کلچر نے کیا کیا، اس کو علیحدہ علیحدہ معنی دیے۔ اب مطلب آپ کے سامنے واضح ہو جائے گا سارے کا سارا کہ یہ رومانس لفظ ہمارے ہاں کیا لیا جاتا ہے اور ان کے ہاں یہ اس تحریک کے پس منظر پر وہ کیا چیز چھپی ہوتی ہے۔ یورپ میں اس کو فطرت کے بارے کھوج لگانے کا نام دیا جاتا ہے۔ اب ہم نے ولیم ورڈزورتھ کا نام لیا ہے، کالریج کا نام لیا ہے، ولیم بلیک کا نام لیا ہے، ولیم ڈیوس کا نام لیا ہے، بشپ ایڈورڈ کا نام، یہ جتنی بھی شخصیات ہیں ان کی شاعری کا مطالعہ کریں تو آپ کو فطرت اور انسان کے مابین تعلق، اس کے ریلیشن شپ کی بات ہوتی ہے۔ اس لیے کہتے ہیں ریلیشن شپ نیور ڈائی یا نیچر ڈیتھ، اٹ آلویز ڈائی ود ایگو۔ تو یہی چیز ان لوگوں نے اپنی شاعری کے اندر، اپنی نظم کے اندر، غزل کے اندر، پوئٹری کے اندر وہ ساری چیزیں کیا فطرت کو، نیچر کو سراپا نگاری دی ہے، یعنی اس کو سینٹر پوائنٹ نیچر کو قرار دیا ہے۔ دوسری بات آ جائے فرانس کی، انقلاب فرانس آپ جانتے ہیں کہ بہت بڑا ایک انقلاب ایک تاریخ کے میدان میں موجود بھی ہے۔ اب یورپ فرانس کی تاریخ میں اس
रोमानवियत लफ्ज़ को क्या किया जाए, इनकलाब के मानों में लिया जाए, दूसरों से अलग थलग सोचने के मानों में, दूसरों से हटकर सोचने का नाम यहाँ पे लिए जाते हैं इनकलाब फ्रांस के तौर पर या फ्रांस की तारीख या कल्चर के तौर पे। अब आज बदकिस्मती से हिंदुस्तान के कल्चर के तौर पे, हिंदुस्तान के कल्चर में इस लफ्ज़ के माने सिर्फ और सिर्फ लड़की और लड़के के अफेयर के तौर पे जिसे लिए जाते हैं, जिसे आशिकी और मशूकी कह लें। हमारे इस हिंदुस्तान की सरजमीन का इन लोगों की इस नफ्सियात का सबसे बड़ा मसला ये है कि ये महदूदियत को लेकर चलते हैं, जबकि दीगर आप यूरोप को देखें, उसके अरूज को देख लें, वो क्या वुसअत की तरफ कदम बढ़ाने के तौर पे। तो ये फ़र्क जो आज हमने जाना, ये रोमानवी तहरीक के तौर पर हमारे सामने आ गया कि उनके यहाँ वुसअत के मानों में, हमारे यहाँ क्या है महदूद के मानों में, उनके यहाँ अनलिमिटेड के मानों में, हमारे यहाँ लिमिटेड के मानों में। तो यही वजह है आज 77 सालों में भी आज़ादी का नारा हमारे यहाँ सिर्फ बर्बादी के नाम पर भी है। तो मौजू तलबा, ये था हमारा आज का मुख्तसर तौर पे मौजू रोमानवियत या रोमानवी तहरीक के तासुरात के तौर पे कि उनका क्या मकसद था, क्यों था, कैसे था और किस तरह का था। आपकी कोई राय हो, आपका कुछ सवाल तो ज़रूर कीजिएगा। आप सबका बहुत शुक्रिया।